बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द नॉलेज पावर चैनल के नाजरीन अस्सलामुअलैकुम। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम क़यामत की अलामात कुबरा यानी बड़ी निशानियों का जिक्र करेंगे। क़यामत की अलामात कुबरा में से पहली अलामत हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ज़हूर है, जिसका तफसीली ज़िक्र हम अपनी गुज़िश्ता वीडियो में कर चुके हैं। आज की इस वीडियो में दूसरी अलामत कुबरा यानी खरूज दज्जाल पर बात करेंगे। नाजरीन, अहादीस मुबारका में दज्जाल का जिक्र बड़ी वजाहत से आया है। हर नबी दज्जाल के फितने से अपनी उम्मत को डराता रहा है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी निशानियां भी बयान फरमाई हैं। दज्जाल का लुग़वी मायनी है झूठा, मकार यानी हक और बातिल को मिलाकर बात करने वाला। यहाँ दज्जाल से मुराद एक ख़ास काफिर है जो हक को बातिल के साथ मिलाकर झूठ बोलेगा, इसलिए उसे दज्जाल कहा गया है। दज्जाल यहूदी होगा। सबसे पहले ये खुद को मोमिन जाहिर करेगा और लोगों को भलाई की तरफ बुलाएगा, लेकिन फिर नबूवत का दावा करेगा और आखिर में खुदाई का दावेदार होगा। उसका रंग सुर्ख, जिस्म भारी भरकम होगा, कद पस्ता होगा, सर के बाल निहायत घुंघरियाले, एक आंख बिल्कुल स्पॉट जबकि दूसरी ऐबदार होगी, यानी दाईं आंख से काना होगा, दाईं आंख की जगह अंगूर की तरह उभरा हुआ दाना होगा। उसकी दोनों आंखों के दरमियान पेशानी पर काफ फे रे यानी काफर का लफ्ज लिखा होगा, जिसे हर ख्वांदा व नाख्वांदा मोमिन पढ़ सकेगा। जमीन पर उसका क़याम 40 दिन होगा, लेकिन इन 40 दिनों में से पहला दिन साल के बराबर, दूसरा दिन महीने के बराबर और तीसरा दिन हफ्ते के बराबर होगा। बाकी दिन आम दिनों की तरह होंगे। बंदों के इम्तिहान के लिए अल्लाह ताला उसको बहुत से मौजज़ात अता फरमाएंगे। वो लोगों को कत्ल करके जिंदा करेगा। वो आसमान को हुक्म करेगा, आसमान बारिश बरसाएगा। ज़मीन को हुक्म करेगा, ज़मीन गला उगाएगी। एक वीरानी से गुजरेगा और उसे कहेगा अपने ख़जाने निकाल। वो अपने ख़जाने बाहर निकालेगी। फिर वो ख़जाने शहद की मक्खियों की तरह उसके पीछे पीछे चलेंगे। आखिर में एक शख्स को कत्ल करेगा, फिर जिंदा करेगा। उसको दोबारा कत्ल करना चाहेगा तो नहीं कर सकेगा। दज्जाल पूरी ज़मीन का चक्कर लगाएगा। कोई शहर ऐसा नहीं होगा जहां दज्जाल नहीं जाएगा, सिवाय मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के। इन दो शहरों में फरिश्तों के पहरे की वजह से वो दाखिल नहीं हो सकेगा। दज्जाल का फितना तारीख़ इंसानियत का सबसे बड़ा फितना होगा। हज़रत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब कुस्तुनतुनिया को फ़तह फरमा कर शाम तशरीफ़ लाएंगे, दमिश्क में मुकीम होंगे कि शाम और इराक़ के दरमियान में से दज्जाल निकलेगा। पहले नबूवत का दावा करेगा, यहाँ से अस्फ़हान पहुँचेगा। अस्फ़हान के 70,000 यहूदी उसके साथ हो जाएंगे। फिर खुदाई का दावा शुरू कर देगा और अपने लश्कर के साथ ज़मीन में फसाद मचाता फिरेगा। बहुत से मुल्कों से होता हुआ यमन तक पहुँचेगा। बहुत से गुमराह लोग उसके साथ हो जाएंगे। यहाँ से मक्का मुकरमा के लिए रवाना होगा। मक्का मुकरमा के करीब आकर ठहरेगा। मक्का मुकरमा के गिर्द फरिश्तों का हिफाजती पहरा होगा, जिस वजह से वो मक्का मुकरमा में दाखिल ना हो सकेगा। नाजरीन, उसके बाद वो मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना होगा। यहाँ भी फरिश्तों का हिफाजती पहरा होगा। दज्जाल मदीना मुनव्वरा में भी दाखिल ना हो सकेगा। उस वक्त मदीना मुनव्वरा में 3 मरतबा ज़लज़ला आएगा, जिससे कमज़ोर ईमान वाले घबरा कर मदीना मुनव्वरा से बाहर निकल जाएंगे और दज्जाल के फितने में फंस जाएंगे। दज्जाल पर चूंकि मदीना में दाखिल होना हराम कर दिया गया है, लिहाजा वो मदीना से बाहर एक संगलाख ज़मीन पर उतरेगा। तो मोमिनों में से एक आदमी उसकी तरफ आ रहा होगा कि रास्ते में उसे दज्जाल के हथियारबंद सिपाही मिलेंगे। उससे पूछेंगे कहाँ जा रहे हो। मोमिन जवाब देगा
جو دجال ظاہر ہوا ہے اس کی طرف جا رہا ہوں۔ دجال کے کارندے اس سے پوچھیں گے کیا تو ہمارے رب یعنی دجال پر ایمان نہیں لایا؟ مومن آدمی جواب میں کہے گا ہمارا رب مخفی نہیں ہے۔ دجال کے کارندے کہیں گے اسے قتل کر دو۔ تب وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہیں گے کیا تمہارے رب یعنی دجال نے منع نہیں کیا کہ اس کے حکم کے بغیر کسی کو قتل نہ کرنا؟ چنانچہ وہ اس مومن آدمی کو دجال کے پاس لے جائیں گے۔ جب مومن آدمی اس کو دیکھے گا تو پکار اٹھے گا لوگو یہ دجال ہے جس کی خبر ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دی تھی۔ چنانچہ دجال اپنے کارندوں کو اس کا سر کچلنے کا حکم دے گا۔ وہ اس کا سر کچل دیں گے، اس کے پیٹ اور پیٹھ پر بھی ضربے ماریں گے۔ پھر دجال اس سے پوچھے گا کیا تو مجھ پر ایمان لاتا ہے؟ جواب میں مومن آدمی کہے گا تو جھوٹا مسیح ہے۔ دجال حکم دے گا اور مومن آدمی کو سر سے لے کر پاؤں تک آرے سے چیر دیا جائے گا اور اس آدمی کے 2 ٹکڑے ہو جائیں گے۔ دجال ان دونوں ٹکڑوں کے درمیان آئے گا اور حکم دے گا اٹھ کھڑا ہو۔ چنانچہ مومن آدمی سیدھا کھڑا ہو جائے گا۔ دجال اسے پوچھے گا کیا تو مجھ پر ایمان لاتا ہے؟ مومن آدمی کہے گا تمہارے معاملے میں میرے یقین میں اور بھی اضافہ ہو گیا ہے کہ تو ہی دجال ہے۔ پھر مومن آدمی اعلان کرے گا اے لوگو میرے بعد دجال کسی دوسرے کے ساتھ ایسا معاملہ نہیں کر سکے گا۔ دجال اسے دوبارہ ذبح کرنے کے لیے پکڑے گا لیکن مومن آدمی اللہ کے حکم سے گلے سے لے کر ہنسلی تک تانبے کا بن جائے گا اور دجال اسے ذبح نہیں کر سکے گا۔ دجال اسے ہاتھوں اور پاؤں سے پکڑ کر دور پھینک دے گا۔ لوگ سمجھیں گے کہ دجال نے اسے جہنم میں پھینکا ہے، حالانکہ وہ جنت میں ڈالا گیا ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص رب العالمین کے نزدیک سب سے بڑا شہید ہے۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ فتنہ دجال سے بچنے والے خوش نصیبوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی بلندی درجات کی بشارت دے دیں گے۔ اس کے بعد دجال شام کے لیے روانہ ہوگا، دمشق کے قریب پہنچ جائے گا۔ یہاں حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے سے موجود ہوں گے کہ اچانک آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تمام انتظامات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے کرنا چاہیں گے۔ وہ فرمائیں گے منتظم آپ ہی ہیں، میرا کام دجال کو قتل کرنا ہے۔ اگلی صبح حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ دجال کے لشکر کی طرف پیش قدمی فرمائیں گے۔ گھوڑے پر سوار ہوں گے، نیزہ ان کے ہاتھ میں ہوگا، دجال کے لشکر پر حملہ کر دیں گے۔ بہت گھمسان کی لڑائی ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سانس میں یہ تاثیر ہوگی کہ جہاں تک ان کے نگاہ جائے گی وہیں تک سانس پہنچے گا، اور جس کافر کو آپ کے سانس کی ہوا لگے گی وہ اسی وقت مر جائے گا۔ دجال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگنا شروع کر دے گا۔ آپ اس کا پیچھا کریں گے، باب لد پر پہنچ کر دجال کو قتل کر دیں گے۔ اس کا نیزے پہ لگا ہوا خون مسلمانوں کو دکھائیں گے۔ اس وقت اہل اسلام اور دجال کی فوج میں مقابلہ ہوگا۔ دجالی فوج تہہ تیغ ہو جائے گی۔ ہر شجر و حجر پکار اٹھے گا اے مومن یہ یہودی میرے پیچھے چھپا ہوا ہے، اس کو قتل کر۔ ناظرین ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگی میں آسانیاں عطا فرمائے اور ہم سب کا خاتمہ ایمان پر کرے۔ آمین ثم آمین۔